नाजरीन, वसीला उर्दू टीवी आपके रूबरू है। आबिद मोहित साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो इज़हार ख्याल फरमाएं। आप भी हैदराबाद से तशरीफ लाए। मैं पहली मरतबा औरंगाबाद आया हूँ। हालांकि औरंगाबाद का तारुफ मेरे कई दोस्तों ने करवाया, कई दोस्त हैं तारुफ में, अफसर खां साहब भी हैं, और फिर मिर्ज़ापुर डिपो भी मैं देखना चाहता था। पता नहीं मैं क्यों औरंगाबाद इससे पहले नहीं आया। खामखा मैंने 65 साल गंवा दिए। अब उसकी तलाशी यूँ करूँगा, शहाब अफसर साहब की तीसरी किताब पर मैं हाजिर हो जाऊँगा। अब दूसरा ये यौम उर्दू मनाया जा रहा है। अगर आप हजरात थोड़ी सी मुझे आज़ादी दें तो मैं आपसे ये अर्ज़ करूं कि उर्दू की नई बस्तियां भी आबाद हुई हैं, जिन्हें नई बस्तियां कहा जाता है। तो सऊदी अरब उर्दू की एक बहुत बड़ी नई बस्ती रही है, और सऊदी अरब में जहां मैं रहा हूँ, मेरे साथी अब्दुल रहमान सलीम साहब रहे हैं, डॉक्टर अफसर खां साहब 14 साल तक इंटरनेशनल इंडियन स्कूल रियाद के प्रिंसिपल रहे हैं, खाजी हुसैन साहब रहे हैं, सुल्तान वसीम साहब रहे हैं, और हम सबसे बढ़ के सिराज वहाब साहब जर्नलिस्ट अरब न्यूज़ में रहे हैं। यहाँ हमने उर्दू की बहुत सारी महफिलें की हैं, और मैं आपको बताऊं कि उर्दू इस्लाम की दूसरी ज़बान है, वहाँ भी दूसरा ही दर्जा है, और इस पे कोई हमको अफसोस नहीं है। बेशक हमारी पहली ज़बान अरबी है और दूसरी उर्दू है। वहाँ हमने बहुत सारे कारनामे अंजाम दिए। मैं उन कारनामों का जिक्र करना चाहूँगा जिसमें शहाब अफसर साहब का बहुत बड़ा ताउन रहा है। हमने 1994 में हिंदुस्तानी बज़्म उर्दू का क़याम अमल में लाया था। उसका मकसद ये था कि जो इंडियन इंटरनेशनल स्कूल के तलबा हैं उनमें उर्दू ज़बान को फ़रोग़ किया जाए। और आपको सुन के ताज्जुब होगा कि इंडियन इंटरनेशनल स्कूल में तलबा और तालिबात की तादाद 14,000 13,000 हुआ करती। उसके ये इकलौते प्रिंसिपल जी। तो हमने स्कूलों में तकरीरी मुकाबलों का आगाज़ किया। उस वक्त के सफ़ीर हामिद अंसारी साहब और उनकी बेगम साहिबा बनफ्स नफीस हमारे उर्दू के तकरीरी मुकाबलों में शरीक होती थी। उर्दू के तकरीरी मुकाबले इतने कामयाब होते थे कि कई बच्चे उसमें हिस्सा लेते थे, और अहम प्रोग्राम के दिन हम उनको स्क्रीनिंग करके पेश करते थे, और उन्हें इनामात से भी नवाजा जाता था। और उर्दू की मकबूलियत इतनी बड़ी चंद सालों में, उर्दू जो दूसरी ज़बान की हैसियत से 8वीं जमात तक होती थी, उसके बाद उसको 12वीं जमात तक ये करना पड़ा। फिर उसके बाद हमने तकरीरी मुकाबलों के साथ तहरीरी मुकाबले भी शुरू किए, और फिर नज़म ख़्वानी के मुकाबले भी शुरू किए। ये बड़ी कामयाब चीज़ें रही जो चलती रही, लेकिन अब हालात बदल गए हैं। अब चंद दिन पहले अखबार में पढ़ रहा था कि इंटरनेशनल इंडियन स्कूल में संस्कृत पढ़ाने के इंतज़ाम, संस्कृत ज़बान पर सेमिनार वगैरह कुछ हो रहा है। बहरहाल वक्त बदलता रहता है। अब और एक चीज़ जो सऊदी अरब में नई बस्ती में जो चीज़ हमने देखी, सिराज वहाब साहब के इदारा जहाँ पर पब्लिशिंग इदारा है, उसकी जानिब से एक मुकम्मल उर्दू रोज़नामा उर्दू न्यूज़ 8 से 12 सफ़ों का शाये हुआ करता। ये कोई मुझे तारीख़ अच्छी तरीके से याद है, 7 मई 1994 को पहला शुमारा है, और अभी भी जारी है, लेकिन ई एडिशन आ रहा है। प्रिंट एडिशन मैं समझता हूँ बंद हुआ 20-22 साल चल के। ये बड़ी कामयाबी थी। 94 से पहले वहाँ जो उर्दू अंग्रेज़ी और अरबी अखबार होते थे, वो लोग उर्दू सप्लीमेंट्स शाये करते थे। उसमें भी लिखने वाले होते थे, उसमें भी छपने वाले होते थे। रियाद डेली, सऊदी गज़ट, कुवैत टाइम्स, ये सब। एक आपके इदारे में जो काम हुआ
वो उर्दू मैगज़ीन का इजरा था। उर्दू मैगज़ीन 10 साल तक 555 शुमारे शाये हुए। बड़ा शानदार रिसाला था, हर जुमे को आता था, लोग इसका इंतज़ार करते थे। और ये तमाम चीज़ों में यकीनी तौर पे वहाँ अपने सिराज वहाब का हिस्सा रहा है, क्योंकि ये रियाद के सदर दफ्तर में हुआ करता। तो ये चीज़ें जो उर्दू के हवाले से जो मैं बात कर रहा हूँ वो ये थी। अब आइए डॉक्टर अफसर खान साहब की तरफ, कुछ किताब और साहिब किताब के बारे में। मैं शहाब अफसर साहब का शुमार ऐसे अदीबों में करता हूँ या ऐसे अदबा में करता हूँ जो बाकायदा उर्दू अदब का मुताला नहीं किया। ये आप अदबाए दीगर का ज़ुमरा कह सकते हैं, जिसमें जो इंजीनियर्स, डॉक्टर्स और माहिरीन तालीम वगैरह वगैरह को शुमार कर लीजिए, जो अदब तख्लीक़ करते हैं। जो फ़र्क मैंने महसूस किया है हमारे और अदब के प्रोफेसर हजरात के दरमियान, वो लोग रिवायतों के असीर होते हैं। रिवायत जो चीज़ें चली आ रही है, अफसाने में प्लॉट चाहिए, ज़मीन चाहिए, मकालमात चाहिए, ये हमारे पास जो होता है हम अपने तजुर्बे को बुनियाद बनाकर अदब तख्लीक़ करते। जब तक ऐसे लोग रहेंगे उर्दू का मुस्तक़बिल शानदार। लोगों के पास तौफीक तो है लेकिन इस्तेदाद नहीं है, वो साहिब किताब नहीं बनती, उनकी किताबें नहीं छपती, छप के छुप जाती। मैंने यही बात की थी कि उर्दू किताबें छपती हैं और फिर छुप जाती हैं। और अफसर साहब के अफसानों के बारे में सब कहा है, बल्कि मैंने भी कहा है कि ये अपने तजुर्बात को, रोज़मर्रा के वाक़यात को अफसाने की शक्ल देते, इसलिए उनके अफसाने बिल्कुल ऐसे लगता है कि वो आम सी कहानियों पर, आम से वाक़यात पर मबनी हैं। लेकिन एक बात मैं कहे बगैर नहीं रह सकता कि बयान बहुत शानदार है, ज़बान और बयान बहुत यानी वाज़ेह, और वो जो कहना चाहते हैं वो कह गुजरते हैं। वक्त का परिंदा वाकई बहुत तेज़ रफ्तार से उड़ रहा है। अब मैं जनाब अब्दुल रहमान सलीम साहब से गुजारिश कर रहा हूँ कि वो भी इख्तिसार के साथ अपने इज़हार करें। मैं इस शेर से आज की तकरीर शुरू करता हूँ। है जुस्तजू के खूब से है खूब तर कहाँ। अली का शेर है जुस्तजू के खूब से है खूब तर कहाँ, अब ठहरिए देखिए जाकर नजर। मैं आज की इस तहरीर में कोशिश करूँगा कि डॉक्टर शहाब अफसर साहब के कुछ ऐसे पहलू आपके सामने रखूं जो आप उनकी किताबों में नहीं पाए। ये उनकी दूसरी किताब है दिल नादा की रस्म इजरा। इससे कबल उनकी पहली किताब मेरे अफसाने की रस्म इजरा हैदराबाद में मेरी तंजीम है उर्दू कल्चरल हेरिटेज फाउंडेशन, उसके ज़ेर एहतमाम डॉक्टर रफ़त अंसारी, जिनका ताल्लुक़ औरंगाबाद से जो जनाब हाजी सलीम साहब के भांजे होते थे, हाजी हमारे साथ रियाद में थे, वो भी मवालिस थे, इन के उनके भांजे होते हैं, उनके हाथों उनकी पहली किताब की रस्म इजरा हैदराबाद में हुई थी। आज उनकी दूसरी किताब की रस्म इजरा में मौजूद होना मेरे लिए बात से डॉक्टर साहब से मेरी मुलाकात नवंबर 1988 ईस्वी में हुई, जब मैं मक्के मुकर्रमा से 13 साल मुकम्मल करके रियाद मुंतकिल हुआ और मेरे बच्चों के दाखिला दिलवाने के लिए एमएससी स्कूल में आपसे सामना। मेरे एक सीनियर दोस्त को आर्किटेक्ट अतीक अहमद ने आपसे तारुफ करवाया। आपने पुरतफाक और प्रोफेशनल अंदाज में तमाम कार्रवाई मुकम्मल की, जो मक्के में भी मक्का यूनिवर्सिटी में तदरीस और प्रोजेक्ट दोनों से वाबस्ता रहा था, तो इस वजह से खान साहब ने दिलचस्पी ली। इसके कुछ महीनों बाद
میں نے حیدرآباد کا 400 سالہ جشن ریاض شہر میں کرنے کا سوچا تو اسکول کے پرنسپل کی حیثیت سے میں آپ سے اس تعلق سے ذکر کیا. تو چونکہ آپ پرنسپل تھے اور کافی حیدرآبادیوں سے واقف تھے تو انہوں نے کئی حیدرآبادیوں سے میرا تعارف کروایا اور میں نے 2 مرتبہ 2 مختلف شخصیات کی صدارت میں 400 سالہ جشن ریاض شہر میں منعقد کیا اور دونوں مرتبہ ڈاکٹر افضل خان صاحب کی محفلوں میں بس پردہ پیش رہے. اس طرح آپ سے میری دوستی تقریباً 34 سال کی ہو چکی ہے. یہ مرتبہ بلند ملا جس کو مل گیا، یہ مرتبہ بلند ملا جس کو مل گیا، ہر مدعی کے واسطے دارو رسن کہاں. اس پورے زمانے میں ہم نے ان کی شخصیت کے بہترین روپ دیکھے ہیں. آپ ایک بہترین دوست، بہترین ماہر تعلیم، بہترین منتظم ایڈمنسٹریٹر اور ایک بہترین افسرہ نگار. اور کل آپ کا ایک اور روپ بہترین شاعر بھی نظر آیا اور ہم نے پایا کہ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھی کروڑ گنا. حضرات، وہاں پر ایک واقعہ ہوا تھا، گند کی جنگ ہوئی تو اس میں ہزاروں لوگ کویت سے نقل مکانی کر کے ریاض پہنچے. تو اس کے نتیجے میں ان لوگوں کو ٹھہرانے کا بندوبست اور ریاض میں ان کے قیام کے انتظامات بھی ڈاکٹر افضل خان نے انتظام کیے. یہ بہت بڑا منصوبہ تھا. اس میں ایمبیسی والے کافی پیش تھے. اس میں جناب اکبر الدین احمد صاحب، وہ اس وقت وہاں پر ایمبیسی میں آفیشیل تھے، انہوں نے اور ڈاکٹر افضل خان نے. کبھی کبھی تو ایسا ہوا کہ ڈرائیورز اویلیبل نہیں ہوتے تھے بسز بھیجنے کے لیے. ان دونوں نے بسز لے کر وہاں سے ان لوگوں کو نقل مکان کیا اور وہاں کے اسکولوں میں ٹھہرایا. تو یہ کچھ ایسی باتیں ہیں جو ان کی شخصیت کو نکھارتی ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ وہ پہلو ہیں جو ہے ادیب کی شخصیت کو بھی نکھارتے ہیں. شاہی ہے پرواز ہے کام تیرا، تیرے سامنے آسماں اور بھی ہے، یار زندہ صحبت بات. میں جناب سراج وہاب صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ انتہائی مختصر وقت میں وہ شاہ حسین صاحب کی خدمت میں مبارکباد پیش کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. استاد محترم ڈاکٹر افتخار حسن صاحب صاحب جشن، آج کے دولہا میاں ڈاکٹر افضل خان صاحب، میرے دوسرے استاد نور الحسین صاحب اور حیدرآباد سے تشریف لائیں گے 2 بہت ہی معروف شخصیات، آرکیٹیکٹ محمد عبدالرحمن سلیم صاحب اور ڈاکٹر عابد محی صاحب. یہ وہ لوگ ہیں جن کو آپ لوگوں نے پڑھا نہیں ہے، لیکن وہاں سعودی عرب میں ان لوگوں نے ایک تحریک برپا کی اردو کے حوالے سے اور اردو کو وہاں پہ زندہ کیا اور بہت بڑا کام کیا. ابھی تنقید کچھ ہو رہی تھی ڈاکٹر افضل خان صاحب کی کہ ان کے افسانے شروع ہوتے ہی ختم ہو جاتے ہیں وغیرہ وغیرہ. انگریزی میں کہاوت ہے کہ رائٹنگ از دا بیسٹ ریونج. یہ انتقامی کارروائی ہے. لکھنا والا کام جو ہے وہ انتقامی کارروائی ہے. اگر آدمی انتقام لینا چاہتا ہے تو وہ تحریر کا اور فکشن کا سہارا لیتا ہے، ورنہ تو بہت ساری چیزیں ویسی بھی کہی جا سکتی ہے. جیسے میں بتاتا ہوں کہ ایک خاتون شاعرہ تھی جس نے بہت اچھا شعر کہا. شعر یہ تھا کہ وہ عشق بن کے میری چشم تر میں رہتا ہے، وہ عشق بن کے میری چشم تر میں رہتا ہے، عجیب شخص ہے پانی کے گھر میں رہتا ہے. لوگوں نے الگ الگ معنی سمجھے. جب انہوں نے غزل ختم کی تو پیچھے سے ایک آواز ہے کہ محترمہ وہ مینڈک والا شعر پھر سے دہرائیے. تو افسانوں کا بھی معاملہ اسی طرح کا ہے کہ لوگ اس کو کس طرح سمجھتے ہیں. لکھنے والے کا کام یہ ہے کہ اس نے لکھ دیا، اور پڑھنے والے کا بھی پورا اس کو یہ اختیار ہے کہ اس کو کیسے سمجھے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ لکھنے والے نے لکھا ہے اور اس کو خود یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ قاری نے اس کو کس طرح اس کو سمجھا ہے یا اس کے کتنے پہلو ہیں. یہ رائٹنگ کے ایک عجیب اصول ہے اور اس کے اندر رائٹر کو کسی طرح کی کوئی جسٹیفیکیشن دینا نہیں چاہیے. کتاب اس کے سامنے ہے، وہ اس کو تنقید کرے، وہ اس کو پڑھے. امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ وہ اس کو پڑھتا رہے. عظیم راہی صاحب نے دیباچے میں بہت اچھا اس میں لکھا ہے. نور الحسین صاحب نے ایسے ایسے لوگوں کا یہاں پہ ذکر کیا ہے جس میں مرحوم اطہر فاروقی صاحب کو شاید بہت لوگ بھول گئے تھے لیکن ان کا بھی نام انہوں نے لیا. میں بہت اس سے خوش ہوا. لیکن میں افضل خان صاحب نے ایک بڑی عجیب بات کی. ان کا کہ میں اپنی تحریر لکھ کے سب سے پہلے بھابھی کو دے دیتا ہوں، اپنی وائف کو دیتا ہوں.
اصل مسئلہ تو یہی ہے کہ یہ انتقامی کاروائی ہے، وہاں تو نہیں بتانا ہے. یہ تو کمال ہے ان کا کہ وہ ان کو دیتے ہیں اور پھر وہ پوری تشریح کر کے بھی گویا ایسا ہو کہ وہاں سے اپروول آ جائے، اس کے بعد افسانہ چھپے، تو پھر تو ہم کو صحیح افسانہ نہیں مل رہا ہے. افسانہ تو وہ ہے کہ جو بھابھی کے بغیر اپروول کیا. ایک شاعر اپنی جب ایک مصنف اپنی بیگم کے ساتھ جو ہے ایک پینٹنگ ایگزیبیشن میں گئے، وہ چلتے گئے، پینٹنگ ایگزیبیشن تھی، اور ایک ایسی ایک پینٹنگ کے پاس آ کے مصنف رک گئے کہ جہاں پہ درخت تھا، اور درخت کے پیچھے ایسا معلوم ہوتا تھا کہ کوئی نہا رہا ہے، غالباً خاتون، بالکل پینٹنگ جو ہے وہ ایبسٹریکٹ پینٹنگ تھی. تو وہ گئے وہاں پر، ان کی بیگم آ کے جب کی دوسرے پینٹنگ دیکھنے کے لیے، وہ دیکھا کہ پیچھے موصوف ایک پینٹنگ پہ اڑے ہوئے ہیں، وہیں پہ ان کی جو ہے نظریں ٹکی ہوئی ہیں. تو وہ واپس آئی اور غرائی کہنے کے کیا اب آپ موسم بدلنے کا انتظار کر رہے ہیں. بہت اچھے اچھے افسانے. میں افسر خان صاحب کو ایک بہت بہترین ایڈمنسٹریٹر کی حیثیت سے جانتا ہوں. انہوں نے سعودی عرب میں، اورنگ آباد میں، شارجہ میں اور دوسری جگہ بحیثیت جو ایجوکیشنسٹ کے جو انہوں نے جو اپنی صلاحیت جو بتائی ہے وہ غیر معمولی ہے. انہوں نے کئی جنریشنز کی جو ہے وہ پرورش کی ہے. میں ان کو اس کتاب کی رونمائی پر دل نازا کے بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور یہ سوچتا ہوں کہ انہوں نے یہ جو نیا سفر شروع کیا ہے ایجوکیشن کے حوالے، ایجوکیشن کے بعد جو سفر شروع کیا ہے، اس میں خوب توانائی ہوگی، اس میں خوب روانی ہوگی. زندگی میرے دوستو، زندگی یادوں کا میلہ ہے، اور اس یادوں کے میلے میں جو تمام سارے لوگ اس میلے میں شامل ہیں وہ ہمارے یادوں کے محافظ ہیں. یہ افسانے ہمارے شہر کے اور ان کے اپنے جو تاثرات ہیں، دنیا نے تجربات و حوادث کی شکل میں جو کچھ مجھے دیا ہے وہ لوٹا رہا ہوں. بہت شکریہ، بہت مبارک. آئیے میں اب ہمارے استاد جو ابھی تک امریکہ میں مقیم تھے، بہت دنوں بعد واپس تشریف لے کر آئے. کسی کے آنکھوں میں جادو ہوتا ہے، کسی کی تحریر میں، کسی کے قلم میں، کسی کی زبان میں جادو ہوتا ہے. انتخاب حمید صاحب کے پور پور میں جادو ہے. میں اس شعر کے ساتھ انہیں دعوت دیتا ہوں کہ وہ عطردان سا لہجہ میرے بزرگوں کا، رچی بسی ہوئی اردو زبان کی خوشبو. انتہائی ادب و احترام سے میں گزارش کرتا ہوں انتخاب حمید صاحب سے کہ وہ آئے، انتہائی مختصر وقت میں اپنا اظہار خیر کریں. دو چار باتیں اس موقع پر واجب الادا ہے کہ یہ رسم اجرا ہے، اور ایسے وقت میں صاحب کتاب کو مبارکباد ضرور پیش کرنی چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ اس کتاب کو میں نے پڑھا نہیں، اور ہم جانتے ہیں کہ کچھ احباب ہمارے ایسے ہوتے ہیں کہ بغیر بڑے بڑے اعتماد سے تبصرہ کرتے ہیں. ویسا میں کچھ نہیں کروں گا. ایسا بھی نہیں ہے کہ میں اس سے اختلاف کروں. اس پر نظر، اس کے عناوین پر جو میں نے نظر ڈالی ہے، اس کے عنوانات دیکھے تو مجھے فوراً ان کے موضوعات کیا ہو سکتے ہیں، ان کے تحفظات کیا ہو سکتے ہیں، افسر زندگی کے بارے میں کیا سمجھتے ہیں، اور وہ فن کو کس طرح سے لیتے ہیں. فن تخلیق کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے. بے انتہا اذیت ناک مراحل سے گزرنا پڑتا ہے، اور اس سے زیادہ اذیت ناک مراحل سے اس شخص کی بیوی گزرتی ہے جو تخلیق کرتا ہے. ہاں، میں آپ سے عرض کروں کہ نوبل انعام یافتہ ایک ناولسٹ ہے گیبریل گارشیا مارکویس. جب وہ لکھ رہا تھا اپنے ناول 100 Years of Solitude، تو وہ ایک کمرے میں بند ہو گیا تھا، اور 1.5 سال وہ کمرے میں قید رہا. کوئی انکم کا سورس وغیرہ نہیں تھا، تو بیوی گھر کا سامان بیچ کر اپنا گھر چلا رہی تھی. اور دوسری بات یہ کہ ہم لوگ بڑے ظالم ہیں. پتہ نہیں ہمارے بھابھی صاحبہ یہاں ہوں گی تو وہ یقین کر رہی ہوں گی کہ نہیں کہ افسر صاحب کی اتنی تعریفیں کی جا رہی ہیں، یہ تو ایسے کبھی نہ تھے. لیکن یہ ہیں افسر اس لیے بھی مجھے عزیز ترین ہے، مجھے بلکہ ارتکاز افضل کو بھی، کہ یہ ہمارے استاد محترم کے چھوٹے بھائی تھے، ثاقب. ہم لوگ اس وقت بھی
بڑے رشک سے ان کی طرف دیکھتے ہیں، اور آج میں آپ کی طرف رشک سے دیکھتا ہوں کہ آپ نے 2 کتابیں تخلیق کی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کتاب میں کیا ہے؟ عناوین پر نظر ڈالنے پر مجھے اندازہ ہوا کہ یہ اپنے فن کے لیے جو مواد حاصل کرتے ہیں وہ اپنے اطراف کی زندگی سے حاصل کرتے ہیں۔ کوئی تخیلاتی ایسی محفل نہیں سجا، ہر مرحلہ جس سے ایک عام انسان روزمرہ میں گزرتا ہے وہ ان کے بیانیہ کی بنیاد ہے، مرکزی نقطہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ حقیقت کو جس طرح سے انگیز کرتے ہیں، اور انگیز کرنے کے بعد اپنی جو اکثریز تخلیقی نگاہیں ایکس رے لائک آئیز، اس مرحلے سے گزار کر جب وہ فن تخلیق کرتے ہیں تو کہانی حقیقت اور حقیقت کہانی لگتی ہے۔ کہانی مختصر ہی ہوتی ہے، اگر وہ مختصر نہ ہو تو اس کو اپنے ہونے کا جواز فراہم کرنا پڑے گا، اسے عدالت میں کھڑا کر دیا جائے گا، کیونکہ اختصار اور ایجاز ہی کہانی کی جان ہے، اور اختصار کے لیے زبان کا تصرف بہت اہم ہے کہ وہ موتیوں کی طرح لفظوں کو چنے، اور صرف انہی لفظوں کو چنے جو اس کے محفوظ ضمیر کا اظہار کر سکتے ہیں۔ افسانہ لکھنا خواتین و حضرات ناول لکھنے سے بھی زیادہ مشکل ہے، افسانہ شاعری سے بھی زیادہ مشکل ہے، کیونکہ شاعر کو اپنے درون اور اپنے تخیل کی آزادی ہوتی ہے، جبکہ افسانہ نگار، فکشن نگار کسی نہ کسی شکل میں ان حقائق سے بندھا ہوا ہوتے ہیں جو بنے ہوئے ہوتے ہیں، جو اپنے کلچر کی ڈیفینیشن فراہم کرتے ہیں، انسانی وجود کے مختلف پہلوؤں کو سریت آمیز انداز میں پیش کرتے ہیں۔ وہ آپ کو زندگی کے تعلق سے جتنا ممکن ہو کنفیوز کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ بڑی خوشی کی بات ہے کہ افسر کی کہانی کنفیوز نہیں کرتی۔ ایک چھوٹی سی بات عرض کرنا چاہوں گا کہ شعب افسر نے اپنے تقریر کے دوران کہا کہ میں ایسے لکھتا ہوں اور اس طرح سے لکھتا ہوں، اور لفظوں کا جو تعداد و شمار اس طرح کرتا ہوں کہ وہ نیوز پیپر کے چوکٹے میں فکس ہو سکے، انہیں سنا سکے۔ میرے عزیز ترین دوست، آپ ایسا قطعی نہ کریں، کیونکہ اس طرح سے آپ کی تخلیقیت پر قدغن لگنے لگے گا، اس پر پابندی لگنے لگے گی، اور آپ کی سٹائل میں، آپ کے اسلوب میں تصنع جھلکنے لگے گا، یا کہیں کہیں وہ متن، افسانہ کی متن جو آپ تخلیق کر رہے ہیں یہاں وہاں سے پھٹنے لگے۔ تو بہتر یہ ہے کہ آپ لکھیں، کیونکہ افسانہ لکھنا ریفلیکشن، سوچ کا کام ہے۔ شاعری میں تو ہمیں وجدان کی گنجائشیں فراہم ہے، ایک اصطلاح بھی ہم استعمال کر سکتے ہیں۔ شاعری میں جو ہے ایک یہ ہے کہ مختصر سا فریم ورک ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری شاعری کبھی کبھی تو شاعری نہیں ہوتی، صرف روایت کی بازیافت ہوتی ہے، یعنی شعر نہیں ہوتا، اس میں صرف روایتی انداز ہوتا ہے، یا روایت ہی شعر لکھوا لیتی ہے۔ افسانے میں یہ ممکن ہی نہیں۔ تو انہوں نے بڑے خوبصورت افسانے لکھے ہیں، میں نے ان کی زبان پہ نظر ڈالی، کچھ سینٹنسز میں نے پڑھے تو بڑے سادہ اور سلیس ہیں۔ دوستوں، سادہ زبان لکھنا بے حد مشکل، بے حد مشکل ہے، اور مجھے خوشی ہے کہ انہوں نے اپنے سارے معجزے سادگی کے توسط سے منظر عام پر لائے۔ افسانچہ کے تعلق سے اب کیا کہیں، یہاں تو عظیم راہی موجود ہے، اور آپ سبھی اس کا اختصار قابل غور ہے، اس بہت
بہت بہت شکریہ. آئیے ہم آپ صاحب جشن ارتکاز افضل صاحب کی خدمت میں چلتے ہیں اور ان سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. میرے عزیز دوست جناب شہاب افسر کی دوسری کتاب دل دادا کی رسم اجرا منعقد ہو رہی ہے اور اس خصوصی رسم کے لیے حیدرآباد سے مدعو تمام صاحب نظر اہل دانش و حکمت حضرات کا اس شہر میں خیر مقدم ہے. اسٹیج پر موجود تمام ذی وقار حضرات، خواتین و حضرات، السلام علیکم. میں جانتا ہوں کہ میرے بعد ہماری اس جشن اور اس خصوصی اجلاس کے صدر علی وقار محترم نور الحسنین کو بھی آپ سے مخاطب ہونا ہے، اس لیے مختصر طرح دو باتیں آپ کے گوش گزار کروں کہ اردو میں افسانے کی ایک بہت طویل روایت، وہ راز کے راز یا تو ہماری ان روایتوں سے ماخوذ ہے جو ہزار داستان، الف لیلا یا کتھا سرت ساگر جیسی کہانیوں سے اثر انداز ہو کے ہمارے تک پہنچی، یا انگریزی ناولوں اور کہانیوں کے ترجمے کی طرف سے. ہمارے پاس اردو میں جو افسانے کی طویل روایت ہے اس کا ایک وصف خاص یہ ہے کہ افسانہ ہمیشہ ہمارے معاشرے سے مخاطب رہا اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ افسانہ وہ صنف سخن ہے جو ہمارے معاشرتی معاملات، ہمارے سماجی، اقتصادی، سیاسی ان معاملات کے مختلف گوشوں کو جو ممکن ہے ہم فارسی کی مسئلہ کہ آیاراچیہ بیان کہ جو ظاہر ہے اس کو بیان کرنے کی قطعی ضرورت نہیں، لیکن افسانہ ایک ایسی صنف ہے جو کوئی اصرار آیا ہی کو بیان کرتی ہے، جو آیا ہے اسی کو بار بار بیان کرتی ہے تاکہ ہم اس کی گہرائی، اس کی مختلف جو بود ہیں، اس کے ڈائمینشنز ہیں، اس کی سمتیں ہیں، ان کی جو مضمرات ہیں اس کو سمجھ سکیں. اس لیے ایک بہت بڑے نقاد نے جو بہت بڑے ادیب بھی ہیں، جس پر میرے دوست حمید خان نے پی ایچ ڈی کا مقالہ مکمل کیا، جان اپڈائی، انہوں نے پیرس ریویو انٹرویو میں ایک مرتبہ کہا تھا کہ کہانی، افسانہ، ناول دراصل ایک غیر مضر جھوٹ ہے، ایسا جھوٹ ہے جس سے کوئی ضرر نہیں پہنچتی، بالمقابل ان تاریخی صداقتوں کی جو ضرر رسا. فلسطین کی جنگ ضرر رسا ہے تو فلسطین ممکن ہے کوئی افسانہ نگار نہ گیا ہو، اس میں وہ واقعات نہ دیکھے ہوں، لیکن وہاں کا ظلم و جبر، وہاں کی زیادتی، وہاں انسانوں کی تباہی، اس پر یہاں بیٹھ کے افسانہ لکھے، بظاہر جھوٹ لگے لیکن وہ اس سے کوئی ضرر نہیں پہنچتا، بے ضرر اور بہت ہی معصوم سا جھوٹ. لہذا افسر، شہاب افسر کو ہم کالج کے زمانے سے جانتے ہیں، ان کے بڑے بھائی استاد محترم ڈاکٹر ثاقب انور صاحب سے ہم نے بہت کچھ سیکھا ہے، انگریزی ادب کے تعلق سے، اردو ادب کے تعلق سے، اور یہ ہے بنیادی طور پر پٹھان. اسٹیج پر موجود پٹھانوں کی تعداد سے آپ سمجھ گئے ہوں گے، حمید خان، افضل خان،
शाह अफजल खान, तो गोया खान साहबों ने इल्म व अदब की खिदमत का ठेका ले लिया है। गालिब ने उस्ताद बिस्मिल्लाह खान मौसीकी में, मुसव्वरी में। तो अफजल खान साहब चूँकि पठान हैं, इनके मिजाज में शरारत भी है और सादगी भी। पठान की शरारत बड़ी सादा होती है। पठान जो है जहाज़ में सफ़र कर रहे थे, एक बेइंतहा हसीन और जमील खातून को देखा तो बेचैन हो गए। करीब पहुंचे और कहने लगे कि ओ बीबी, आपका शक्ल वो हमारी दूसरी बीवी से मिलता है। तो गुस्सा हो गई, कहने लगे खान साहब आपकी इतनी बीवियां हैं? कहने लगे मेरी तो एक ही बीवी है। तो क्या बदतमीजी कर रहे हैं, शर्म नहीं आती आपको? तो कहने लगे और माशाअल्लाह आपकी ज़बान भी मिलती है। ये जो पंजाबी पठान है, ये बड़ी शरारत से जो है उन हसीनाओं का जिक्र भी अपने अफसानों में करते हैं जिन हसीनाओं से इनके वाक़अतन या फर्जी मरासिम रहे हों। और ये मैं समझता हूँ भाभी साहिबा को तैश दिलाने के लिए करते हैं, क्योंकि पठान अपनी बीवी को तैश में देखकर बहुत खुश होता है। अब वो तो जानते इसीलिए, लेकिन बड़ी दयानतदारी से ये बहुत ही सादा मिजाज, शगुफ्ता तबीयत, खुश बयान इंसान है, साफ सुथरे खुश लिबास रहते हैं। इनकी नस्ल भी बहुत उम्दा है। अब मैं दावे से कह सकता हूँ कि मैं नस्र और नज़्म दोनों के रुमूज़ मामूली हद तक लेकिन जानता ज़रूर हूँ। बहुत अच्छी नस्ल लिखते हैं, और जो अफसाने इन्होंने, मेरे अफसाने के उन्वान से इनकी किताब है, उस पर भी मैंने लिखा, इस दिल नादान पर भी लिखा। एक बात जो मैं आपकी गोश गुजार करना चाहूँगा वो ये कि शाह अफसर के अफसाने हमारे दरमियान के अफसाने, हमारे आपस जो हम रोज़मर्रा देखते हैं, सुनते हैं, जो हम अंगेज करते हैं, जिन्हें हम हमारे मुशाहिदे में आती है, हमारे तजुर्बे में आती हैं, लेकिन हर एक के बस की बात ये नहीं थी कि इन मामूलात को अदब का, नज़्म का, शेर का या अफसाने का खालिद दे। मैं समझता हूँ मामूलात को अदबी शक्ल देना भी एक बहुत अहम फरीज़ा है, और शाह अफसर बड़ी खूबी से यह फरीज़ा अंजाम दे रहे हैं। मदारिज हैं, वक्त लगेगा, ताख़ीर भी होगी, लेकिन ऐसा है अदब के, फ़न के मदारिज यूँ ही आसानी से तय नहीं करेंगे। जिस रियाजत से वो गुजर रहे हैं, जिस सब्र तहम्मुल के साथ वो कर रहे हैं, वो दूर नहीं कि वो बहुत उम्दा किस्म के अफसाने भी हमारे लिए लिखे। लेकिन मेरी बस एक ही ख्वाहिश है कि ताज़ा देखिए ये चीज़ें बार बार पढ़नी चाहिए। फारसी का शेर है कि ताज़ा खाई दाश्तन गर दाग़ सीना रहा। हम अपने सीने के दागों को हमेशा रोशन और ताज़ा रखना चाहते हैं, सरजब रखना चाहते हैं। ताज़ा खाई दाश्तन गर दाग़ सीना रहा, गाहे गाहे बाज़ खां ये किस्से पाई। बाज़ कोई भी एक फ़न है और इनको बार बार पढ़ना चाहिए। मैं अफसर खान को, शाह अफसर को, उनकी पहली किताब की इशाअत के बाद फौरी बउजलत दूसरी किताब की इशाअत पर बहुत बहुत दिल की गहराइयों से मुबारकबाद देता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया सर। आइए मैं उस्ताद मोहतरम आज के इस महफिल के सदर आली वज़ार हमारे मारूफ फिक्शन निगार अली जनाब नूरुल हसन साहब को इस शेर के साथ दावत देता हूँ कि जो दिल बांधे वो जादू जानता है, जो दिल बांधे वो जादू जानता है, मेरा महबूब उर्दू जानता है। मेरे दोस्त डॉक्टर इत्तेकाद अफजल, डॉक्टर इंतखाब हमीद हैदराबाद से आए हुए और डाइस पर बैठे थे तमाम हमायदीन अदब, खालिद सैफुद्दीन और वारिसानी हक़ क़लम के तमाम इमरान का, शाह अफसर साहब का मशकूर हूँ कि उन्होंने मुझे सदारत का एजाज़ बख्शा।
बजाय इसके कि मैं कुछ और बातें करूं, मैं कुछ बातें यहाँ जो तकरीरें हुई उनसे मुतालिक करूँ। सबसे पहले गज़ाला परवीन साहब आई, उन्होंने उनके अफसानों की कुछ तज़किए भी किए, कुछ बातें भी की, अफसाने के बारे में भी बातें की। उनका ये एतराज़ था कि इस किताब के अंदर जो मज़ामीन है उसमें तनकीद है, उसमें सिर्फ मदा सराई है। तो मैं आपको बताऊं कि किताब पर पेशलफ्ज़ लिखाया ही इसलिए जाता है कि वो मदा सराई में हो ताकि लोग उसको पढ़ सकें। अगर किसी ने पहले ही वो अगर पढ़ ले और तनकीद पढ़ ले तो फिर वो बकिया अफसानी क्यों पढ़े। एक ये इसकी मिसाल ऐसी ही है जैसे एक उस्ताद अपने नौजवान पट्टे को तारीफ करके अखाड़े में खुदा देता है, अब बाद में उसका जो भी अशर तो जो हमारे अकाबरीन जो पेशलफ्ज़ वगैरह लिखते हैं उनका मकसद तो यही होता है कि ये इस अखाड़े में कूद जाए, थोड़ी सी ठेस लगेगी, अगर मजबूत है तो आगे का सफ़र खुद तय करेगा, और अगर कमज़ोर है तो यकीनी तौर पर भाग जाएगा। तो मुझे उम्मीद है कि अफसर खान साहब भागेंगे तो ये जिस सूरत से लिख रहे हैं, देखते देखते इनकी 2 किताबें आ गई, ये एक अच्छी बात है। अब रही बात असमत गौहर की, असमत गौहर ने काफ़ी मेहनत से मजमून लिखा। बेहतर होता है कि यहाँ चूँकि वो मजमून पढ़ रही थी तो वो कुछ तनकीदी बातें भी कर रहे थे। इसके अलावा जो तकारीरें हुई वो सभी लाजवाब थी, बहुत अच्छी तकारीरें थी, और इन तकारीर से ये भी पता चला कि शाह अफसर जब मुल्क के बाहर थे तो उन्होंने क्या किया, और दूसरा ये कि वो वहाँ पर भी किस तरह उर्दू की शम्मा रोशन किए हुए थे। एक 2-3 बातें मैं अफसाने के ताल्लुक से कहूँगा कि अफसाना जो है ये बड़ी बेमुरब्बत हसीना है, ये सबको दावत देती आओ आओ आओ, लेकिन मुंह नहीं लगाती जब तक कि आप उसके म्यार पे ना उतरे, या आपको मुंह या आपसे ऐसी बेइतनाई से पलट जाती है कि कौन है आप, बुलाती जरूर दावत देंगे, लेकिन आप अगर उसके म्यार पे नहीं उतरे तो वो हटा भी नहीं। तो अफसाना जो है इतने उसने अपने मतलब वाक़यात, तरीक़े, उसलूब बदले हैं कि अब अगर हम उन्हीं उसलूब और उन्हीं तरीक़ों पर उन्हीं मौज़ूआत पे लिखेंगे हम नया क्या करें। देखिए जब हम लिखते हैं तो हमारी ख्वाहिश होती है कि लोग पढ़ें, और लोग पढ़ें तो हमारी ये भी ख्वाहिश होती है कि हम तनकीद का भी हिस्सा हमारी शिनाख्त में लोग हमारे सामने भी और हमारे पीछे भी हमारे फ़न की तारीफ, लेकिन फ़न की तारीफ तो उसी वक्त होगी जब आपकी लिखाई में, आपके मौज़ूआत के इंतखाब में, आपके उसलूब में, आपके टेक्निक में कुछ नयापन जो आम डगर से कुछ हटकर, जब आप हटकर लिखेंगे तो आप यकीनी तौर पर ज़हन का हिस्सा करेंगे। मौज़ूआत के तौर पर अब शाह अफसर साहब की ज़्यादातर कहानियाँ उनके ज़ाती तजर्बात पे या सवादाई अंदाज अफसाने के तो बहुत सारे उसलूब, जैसे खुद कलामी का उसलूब, एक जो है फ्लैशबैक का उसलूब, एक है तो आदमी जैसे सोचता है, मेमोरी जैसे वो मंजरी तकनीक उसको उस अंदाज से भी अफसाने लिखता है। बाज़ अफसाने जैसे फिल्मों में मंजरनामा लिखा जाता है, टुकड़े टुकड़े बना के भी काफ़ी। तो आप जितने उसलूब और जितने टेक्निक और जितने तरीके आप बताएं, आपकी कहानियाँ उतनी गहरी, उतनी बताने की दावत। यकसा अगर हम एक ही उसलूब की कहानियाँ पढ़ेंगे तो हम कुछ ही कहानियों के बाद बेजार सब एक ही जैसी कहानियाँ। इसलिए कोशिश ये की जाए कि एक मौजू पर एक ही कहानी, उसके बाद नया, और आप मौज़ूआत की कमी नहीं। किसी ज़माने में ये था कि हमारे पेश नज़र हिंद और पाकिस्तान ही के मसाइल थे, अक्सर कहानियाँ हम ऐसी लिखते थे जो उन दोनों मुल्कों के अंदर जो हो रहा है उसमें।
हिंदुस्तान में फिर भी आज़ादी थी कि यहाँ पर डिक्टेटरशिप नहीं थी और तहरीर और तहरीर पर कोई पाबंदी थी। इसीलिए वहाँ पर जदीद कहानियों को उरूज हुआ और आज भी वहाँ पर जदीद उसको हावी है। हमारे पास जिस वक्त इमरजेंसी लगी थी उस वक्त जो है हमारे पास कहानी के अंदर थोड़ा सा नयापन आया था, जिद्दत आई थी। हम खुल के बात नहीं कर रहे थे बल्कि हम तमसील, इशारों और कड़ायों में अपनी बात। लेकिन जैसे इमरजेंसी लगी हमारे पास फिर से वो दौर आ गया कि जब हम खुल कर बात करें। आज मौज़ूआत की कमी इसलिए नहीं है कि अब तो ये जब से इंटरनेट वगैरह आया है सारी दुनिया एक ग्रुप की शक्ल में हमारे साथ एक देहात बन गया है। हम कहीं की भी कहानी लिख सकते हैं और आपको इस तरह की कहानियाँ लिखने के लिए इंटरनेट काफ़ी मदद देता है। तो हमको मौज़ूआत चेंज करना चाहिए, हमको ज़माने के साथ चलना चाहिए, नए मौज़ूआत की तलाश करना चाहिए और वो सारी चीज़ों को हमको समेटना चाहिए जिनको हम देखते हैं, पढ़ते हैं, महसूस करते हैं, नेट पर देखते हैं। तो वो सारी चीज़ों को लेकर जब तक हम नयापन नहीं लेकर तो हमारी कहानियाँ आप फिल्मों से मिसाल लीजिए। एक ज़माने में जो फिल्में होती थी वो 3 किरदार पे मोहित होती थी, हीरो, विलन, माँ बाप, तनाव। आज जो फिल्में बन रही है वो फिल्में और पुरानी फिल्मों में तो बहुत फर्क आ गया, ज़मीन आसमान का फर्क आ गया। तो यही हाल अदब में भी, अफसाने में भी बहुत सारी तब्दीलियाँ आ चुकी हैं। मैं अपनी बात खत्म करता हूँ। बहुत शुक्रिया। और अपनी सारे तशक्कुर के लिए सुहेल खादरी साहब आपके आज जश्न से शख्सियत तक के सिलसिला तो जश्न इर्तिकाज़ के तहत ये 6ठा प्रोग्राम पहले जो हुआ आलमी यौम उर्दू, उसी तरह दूसरा प्रोग्राम रस्म इजरा दिल नादा ये 7वां प्रोग्राम है और ये प्रोग्राम वासाने लुत्फ़ क़लम बुखारी एजुकेशन सोसाइटी औरंगाबाद के इश्तराक से मुनक़िद किया गया। मैं दोनों जलसे के में जो मुअज़्ज़िज़ीन हाजिर है जनाब तकी हसन साहब, अहमद इकबाल साहब, मेहमान मुख्तरिर डॉक्टर इकबाल जावेद हिंगोली, डॉक्टर इर्तिकाज़ अफजल साहब, डॉक्टर रेहाना अब्दुल सत्तार साहिबा, डॉक्टर अख्तर मिर्ज़ा साहब, जनाब मसूद अख्तर साहब, अस्सामी मजमुआ डॉक्टर शाह अफसर साहब, सदारत नूरुल हुसैन साहब, मेहमान खुसूसी अब्दुल रहमान साहब, जनाब आबिद मुइज़, जनाब महमूद शाहिद साहब, मुबस्सिरीन जनाब अबू बकर रहमान साहब, डॉक्टर असवद गौर, डॉक्टर गजाला परवीन, अहमद औरंगाबादी, डॉक्टर सलीम मोहुद्दीन साहब, मोहतरमा ख्वाजा कौसर हयात साहिबा और मेहमान सिराज वहाब साहब के फर्जंद, सबका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। प्रोग्राम के रूह रवा जनाब खालिद सैफुद्दीन साहब व मोहम्मद वसील साहब, इसी तरह तमाम मुअज़्ज़िन हाज़रीन और आप सबका दिली शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने इस प्रोग्राम में शरीक होकर शान बढ़ाई और मुझे आप लोगों से तो मुखातिब होने का मौका दिया। खुदा हाफ़िज़। Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications.